नाम आखिर क्यों के साथ मैं हूँ फातिमा अख्तर। अब ऐसा लगता है कि इलेक्शन की तैयारियों का बाकायदा आगाज़ हो चुका है, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, जमात इस्लामी हो, मुस्लिम लीग नून हो, MQM हो या पाकिस्तान की दीगर जमातें, तैयारियों का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। और जो सीनियर रहनुमा है, सदर हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी के हो, MQM के हो या दीगर जमातों के हो, उनकी जानिब से तैयारियों का ऐलान भी कर दिया गया है। मगर सवाल ये होता है कि इलेक्शन जो आने वाले हैं, जो कि 8 फरवरी को होने हैं, इससे पहले जो मसाइल हैं, स्पेशली कराची के जो मसाइल हैं और जो कराची की जमातें हैं, जैसे कि पीपल्स पार्टी है, MQM है, जमात इस्लामी है और जो दीगर पार्टियां हैं, वो क्या समझती हैं कि जो कराची के मसाइल हैं वो हल होंगे और इलेक्शन की तैयारी कैसे चल रही है। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं जमात इस्लामी के नायब अमीर कराची उसामा रज़ी साहब। उसामा रज़ी साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। जिस तरह से 8 फरवरी इलेक्शन लाजमी होने हैं, ये सुप्रीम कोर्ट से कह दिया गया है और अब ऐसा लगता है कि तैयारियां भी शुरू कर दी गई हैं। जमात इस्लामी की तैयारी कैसी है? क्या बाकायदा आगाज़ कर दिया गया इस तैयारी का? देखिए, इस मुल्क में जमहूरियत और आइन के मुताबिक तो 90 दिन के बाद इंतखाबात होने चाहिए थे, लेकिन अब वो एक नई सूरत हाल में इस तरह से लग रहा है कि सबको आइन का और कानून का ख्याल आ गया है, तो इसको ज़ाहिर है आदमी वेलकम ही कहेगा। और लग ये रहा है कि एक नया कोई स्ट्रक्चर है, कोई नया ढांचा है, कोई नया एजेंडा है जिसकी तकमील के लिए ये इंतखाबात भी एक ज़रूरत हैं। तो उसके हुसूल के लिए अब सारे डोल डाले जा रहे हैं और कौम को ऐसा लग रहा है कि जैसे कि वो इंतखाबात की तरफ बढ़ रही है। काश के इस मुल्क में इंतखाबात हों और बामानी इंतखाबात हों, आज़ाद जमहूरी माहौल में इंतखाब हों, सबको आज़ादी राय और फेयर इलेक्शन हो और हर फ़र्द को, हर शहरी को, इस मुल्क के हर शहरी को आज़ादी के साथ उसको अपना जमहूरी हक़ जो है वो उसको इस्तेमाल करने का मौका मिलना चाहिए। ठीक है, तो जमात इस्लामी ने बाकायदा आगाज़ कर दिया है इलेक्शन की तैयारियों के हवाले से। जमात इस्लामी तो सरापा जमहूरी पार्टी है, अंदर से भी जमहूरी है और बाहर से भी जमहूरी है, और हम हर वक्त इंतखाबात के लिए तैयार रहते हैं। सबसे बड़ा चैलेंज जो दरपेश होता है वो जमात इस्लामी का या पार्टी का नहीं है। सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि इस मुल्क के अवाम को आज़ाद जमहूरी इंतखाबी अमल में शरीक होने का और आज़ादी राय का मज़ा चखने का कभी मौका ही नहीं दिया जाता, उनको एजुकेट ही नहीं किया जाता, ना हमारे कैंपसेस में, ना हमारे तालीमी इदारों में, ना हमारे मजमूई तौर पे पूरे समाजी ढांचे में आज़ादी राय नाम की कोई चीज़ जो है वो उस तरह पाई नहीं जाती है। लेकिन फिर भी मैं ये समझता हूँ, पूरी जमात ये समझती है कि इंतखाबात के ना होने से या इंतखाब के नाम पे जो भी चीज़ यहाँ पे होती है उसके ना होने से उसका होना बेहतर है। अच्छा, तो आप क्या समझते हैं जो कराची में, जाहिर सी बात है, एक मैंडेट जमात इस्लामी ने भी अभी बल्दियाती इंतखाबात हुए, फिर ज़िमनी बल्दियाती इलेक्शन हुए, उसमें भी मैंडेट तो मिला है जमात इस्लामी को, आवाम ने तो वोट दिए हैं, बल्दियाती निज़ाम में आप लोग मौजूद हैं। तो अब आप क्या समझते हैं कि जो जनरल आम इंतखाबात है उसमें आवाम जमात इस्लामी का साथ देगी? और सबसे बड़ा सवाल कि जमात इस्लामी क्या समझती है कि उसका कॉम्पिटिटर कौन है? क्योंकि जिस तरह से हम दूसरी पार्टियों को देखते हैं, पीपल्स पार्टी, MQM, और माजी का जो इलेक्शन 2018 का इलेक्शन है, उसके बाद सिनेरियो अब लगता है चेंज है। देखिए, मजमूई सतह पे तो जो अवाम का तज़ाद है बुनियादी तौर पे वो तो हुक्मरान तबके के साथ है, और वो मजमूई तौर पे आप यूँ कह सकते हैं कि PDM की वो सारी जमातें जो उस PDM की टोकरी में थीं वो सब एक सफ़ में खड़ी हुई हैं, और अब शायद उनकी ज़रूरत है कि कुछ जोड़ तोड़ की जाए। जहाँ तक जमात इस्लामी का ताल्लुक़ है, कराची के अवाम, 3.5 करोड़ अवाम और जमात इस्लामी कनेक्टेड हैं, एक दूसरे के लिए लाजिम व मलजूम है। इनकी हिस्ट्री भी यही है और इनका माज़ी करीब भी यही है। साबका इंतखाब ने भी इसी को रिफ़्लेक्ट किया है, और आइंदा भी हम समझते हैं कि कराची के अवाम ने जितने बकिया तजुर्बात किए हैं उन तमाम तजुर्बात ने कराची को भी तबाह व बर्बाद किया है और कराची के अवाम की ज़िंदगी को भी अजीरन कर दिया है। और तजुर्बा और तारीख़ यही बताती है हमें कि कराची में जमात इस्लामी ने डिलीवर किया है। कराची कल्चरली, पॉलिटिकली, हर एतबार से कराची और जमात इस्लामी और कराची मैच करते हैं एक दूसरे से। अलबत्ता ये ज़रूर है कि इंतखाबात के नाम पे अवाम ने 6 लाख वोट अगर यहाँ पे जमात इस्लामी को दिए और जीतने वाले वो थे जो 3 लाख थे, तो अगर इस तरह का कोई इंतखाब होगा तो आवाम का एतमाद पहले ही मजरू हो चुका है, उड़ गया है इस पूरे इंतखाबी अमल से। मैं समझता हूँ कि ये इसका सद्देबाब जब तक नहीं होगा, जब तक मसले हल नहीं होंगे।
अच्छा, मसलों की बात कर रहे हैं, ज़ाहिर सी बात है MQM, पीपल्स पार्टी और फिर जमात इस्लामी, तीन ऐसी बड़ी जमातें जो कराची में हैं और इनके वोटर्स हैं, इनका वोट बैंक है। बट आप क्या समझते हैं, जो हमने अगर हम कंपैरिजन करें 2018, वो तो एक बात हो गई, जो भी कुछ हुआ, जो सिलेक्शन हुई और जो तमाम तर चीज़ें हुई, उसके बाद फिर PDM बनी एंड देन जो भी तमाम तर चीज़ें, फिर निगरान सेटअप, अब इलेक्शन में जा रहा है। आप क्या समझते हैं जो कराची का मैंडेट है, आप जमात इस्लामी समझती है कि मैंडेट है, मगर साथ ही साथ हम ये बात करते हैं उसामा रज़ी साहब कि मसाइल, कराची दुनिया का 7वां बड़ा शहर है, कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, मेट्रोपॉलिटन शहर है, सबसे ज़्यादा टैक्स यहाँ से ज़्यादा है, मगर इसके साथ जो लवारिस सलूक किया जाता है, जिसकी बात आप लोग भी करते हैं, आपकी जमात भी करती है, हाफिज़ नईमुर रहमान भी करते हैं और दूसरी जमातें भी करती हैं, मगर क्या सिर्फ बातें करने से या सिर्फ उसके हल को एक तकरीर के तौर पे रखने से या उसके मसाइल के हल की तरफ जाने से आप क्या समझते हैं कि किस तरह से इस शहर के मसाइल को हल किया जाए? देखिए, कराची के जो मसाइल हैं वो आइसोलेशन में नहीं है। कराची के मसाइल जुड़े हुए हैं मुल्क की मजमूई पॉलिटिकल ढांचे के साथ, जो यहाँ का मजमूई निज़ाम इक़्तिदार है उसी से जुड़े हुए हैं यहाँ पर। और वो जो पूरा निज़ाम इक़्तिदार है वो हाईजैक्ड है एक मखसूस तबके के हाथों में। लिहाजा कराची वाले उस जुल्म व सितम का सबसे ज़्यादा निशाना बनते हैं। और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि कराची की जो हिस्ट्री है वो एक पॉलिटिकल हिस्ट्री है। ये तहरीकों का शहर है, तालिब इल्मों का शहर है, दानिश्वरों का, सियासी कारकुनों का शहर है। यहाँ पे एहतजाज होता है। यहाँ पे आज भी आप देखें साफ़ियों की इस मुल्क में सबसे पहला जो एहतजाज हुआ है वो कराची में ही हुआ है। तो ये हुक्मरानों को बड़ा मसला पैदा करता है उनके लिए। इसलिए वो कराची को सियासी एतबार से भी तोड़ना चाहते हैं, तबाह रखते हैं, और माशी कमर भी तोड़ना चाहते हैं। समाजी ढांचे को भी उन्होंने बिल्कुल मफलूज कर दिया है। और पूरा जो सियासी अमल है उसको जो है उन्होंने यहाँ पे सबूताज किया हुआ है। बल्दियाती इंतखाब में भी उन्होंने यही किया। जब तक ये जो हाईजैक है सियासी तौर पे, हर मसला सियासी चीज़ों से जुड़ा हुआ है, चाहे वो यहाँ का बल्दियाती मसला हो, सड़कों का मसला हो, पानी का मसला हो, बिजली का मसला हो, रोज़गार का मसला हो, महंगाई का मसला हो, ये सब चीज़ें सियासी मसले से जुड़ी हुई हैं और सियासत हमारी हाईजैक्ड है। इसलिए मैं समझता हूँ, और मैं ये भी समझता हूँ कि कराची के लोगों ने PTI को भरपूर मैंडेट दिया था। हमने अपनी आंखों से देखा है, मैं उसको रद्द नहीं करता। और PTI ने पिछले बल्दियाती इंतखाब में हमने जमात इस्लामी और PTI ने मिलकर इंतखाबी अमल में हिस्सा लिया था, लेकिन इसको कामयाब नहीं होने दिया गया। मसनूई तरीक़े से, गैर कानूनी तरीक़े से, गैर आइनी तरीक़े से। जब तक सियासी अमल आज़ाद और शफ़ाफ नहीं होगा, मसाइल हल नहीं होंगे। ठीक है, यहाँ पर हम एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जो कराची के मसाइल हैं और जो वो मसाइल जो कि बरसों गुजर गए, जिस पर वादे भी किए गए, दावे भी किए गए, बड़ी बड़ी तकरीरों में कहा गया कि आज ये मसाइल हल कर देंगे अगर आवाम वोट देती है और उनको मैंडेट मिल जाता है और वो हुकूमत बना लेते हैं, ये कराची में सीटें जीत जाते हैं, मगर वो तमाम तर मसाइल जू के तू हैं। मगर क्या होगा, जमात इस्लामी इस हवाले से क्या समझती है कि क्या अब जमात इस्लामी को अगर मैंडेट मिलता है 8 फरवरी को जो आम इंतखाबात होने वाले हैं, तो क्या मसाइल हल होंगे? एक ब्रेक के बाद बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं 8 फरवरी को जो इंतखाबात होने वाले हैं, जनरल इलेक्शन, उस हवाले से जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनकी क्या तैयारियां हैं और पॉलिटिकल पार्टी क्या समझती है कि किस तरह से आवाम का मैंडेट वो हासिल कर सकते हैं। और साथ ही साथ हम स्पेशली कराची की बात कर रहे हैं और कराची के मसाइल की बात कर रहे हैं। उसामा रज़ी नायब अमीर कराची हमारे साथ मौजूद है जमात इस्लामी के। उसामा साहब, हम बात तो मैंडेट की कर ले रहे हैं, हम फिर मसले की भी बात कर रहे हैं, मगर जमात इस्लामी क्या समझती है कि कराची के मसाइल को जो आप बात कर रहे थे कि सियासी तौर पर उसको जकड़ लिया गया है, अगर सियासत ना हो मसाइल के हल करने पर तो मसाइल हल हो, तो जमात इस्लामी इस चीज़ को कैसे देखती है, इस चीज़ को कैसे तोड़ेगी? पाकिस्तान के आज़ाद होने के बाद और जो भारत भी हमारे साथ आज़ाद हुआ था, भारत में 2 बड़े इक़दाम हुए थे जिसके नतीजे में एक निज़ामाती तब्दीली आई थी। पहली चीज़ ये कि उन्होंने नवाबी और जागीरदारी ख़त्म कर दी थी, और दूसरी चीज़ ये कि उन्होंने तमाम सरकारी इदारों को सिविल अदालत में आवाम के सामने जवाबदेह कर दिया। पाकिस्तान में ये दोनों इक़दाम नहीं हो सके और उसकी वजह से जो हमारी आज़ादी है वो ख्वाब रह गई और हम उसी ढांचे में ज़िंदगी गुजार रहे हैं जो अंग्रेज़ यहाँ पर छोड़ कर गया है।
नतीजा उसका ये है कि हमारी सियासत पर और नुमाइंदगी आप देखते हैं ना, इलेक्टेबल, ये नाम कितना अच्छा है, इलेक्टेबल। Electable। ये जुल्म के ज़रिए लोगों की राय पे कब्जा करने वाले भेड़िए हैं कि जो सामने आ जाते हैं कि इन भेड़ियों में से किसी एक का इंतखाब करो, और अवाम खुद इस इंतखाब में खड़े भी नहीं हो सकते, हिस्सा भी नहीं ले सकते। तो बहैसियत मजमूई पूरे मुल्क पर इस पूरे सियासी कल्चर ने अपना तसल्लुत जमाया हुआ है। ये उसी अंग्रेज़ के परवरदा निज़ाम के ये सारे हथकंडे हैं, और सरकारी सतह पर हमारा इलेक्शन हाईजैक हो जाता है रिगिंग के ज़रिए, पोस्ट इलेक्शन, प्री इलेक्शन, इलेक्शन डे, और उसके नतीजे में आवाम की जमहूरी आज़ादी सल्ब हो जाती है। जब तक ये जमहूरी आज़ादी जो है ये बहाल नहीं होगी आवाम की, पाकिस्तान दुनिया में आप देखें आज़ाद जमहूरी माशरे कैसे होते हैं। गज़ा के मसले पे, हमास के मसले पे मगरबी दुनिया जो मुजाहरे हो रहे हैं, लाखों की तादाद में लोग खुद से निकल रहे हैं, सड़कों पे आके, स्ट्रीट पे खड़े होके, बिल्कुल नई डायनामिक्स पैदा हुई है। एक मिसाल टर्की की है कि वहाँ पर जो एक अवाम का जो जमे गफीर था वो तो मुस्लिम है, जो लंदन में निकले हैं, जो वाशिंगटन में निकले हैं, जो न्यूयॉर्क में निकल रहे हैं, ये तो उसमें 2/3 गोरे हैं, गैर मुस्लिम हैं, यहूदी हैं, ईसाई हैं। उन्होंने इस पूरी सूरत हाल को जालिम और मजलूम की जंग बना दिया है। पूरी इंसानियत मुज्तमा हो गई है। पाकिस्तान में आपको सन्नाटा नज़र आता है। पाकिस्तान के अवाम के दिलो दिमाग को जिस तरह से यहाँ पर कब्ज़ा किया गया है, सुला दिया गया है, ये पाकिस्तान के मुस्तक़बिल के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए ये ज़हर कातिल है। और ये इसको आप मामूली न समझें कि ये कोई जुज़वी सा एक मामूली सा सियासी मसला है, ये हल हो गया तो अच्छी बात है, और नहीं हुआ तो चलो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जमात इस्लामी ये समझती है कि इस मुल्क के सियासी निज़ाम को आज़ाद होना चाहिए। जब आज़ाद और बराबरी का ये मुकाम सबको मिलना चाहिए, और ये नहीं होना चाहिए कि मुजरिमों को आप VIP प्रोटोकॉल देकर लाएं और मुजरिमों को इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत कर दें और कहें कि इसका नाम जमहूरियत है। इसके पीछे देखिए एक बड़ी अहम चीज़ है, और बहैसियत मजमूई पूरी दुनिया इसको देख रही है कि मशरिक़ वस्ता में इसराइल की बालादस्ती और जनूबी एशिया में भारत की बालादस्ती, और ये दो ऐसे बड़े एजेंडे थे जिसको पूरा करने के लिए कोई सियासी अमल बरूए कार लाया जा रहा है। उसकी वजह से पाकिस्तान में भी एक चीज़ आगे बढ़ाई जा रही है, तो ये एक्सपोज्ड है, लिहाजा इसको लोग देख रहे हैं, ये मुल्क हमारा है। बड़ी अच्छी बात की जमहूरी निज़ाम में आम पब्लिक जो कि आवाम है, जो कि जिसकी ताकत से ही एक मुल्क होता है, जमहूरियत कायम रहती है। जमहूरियत में जब हम ये बात करते हैं कि सल्ब कर दिया गया, हकीकत बात है, पाकिस्तान में हम ये देख रहे होते हैं, मगर साथ ही साथ सवाल ये होता है कि ये निज़ाम जो पाकिस्तान में चल पड़ा है, ये निज़ाम कब तक ऐसा रहेगा? क्या आने वाली नस्लें भी इस चीज़ को फेस करेंगी? क्योंकि इंतखाबात बहुत ज़रूरी हैं, और जब इंतखाबात होंगे तो ज़ाहिर सी बात है, हम ये देखते हुए आए, ये हकीकत है, एक तल्ख़ हकीकत है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होते हैं, और अगर होते भी हैं तो फिर वो क्या होते हैं कि फिर उसके बाद वो एक हल्के से या 2 हल्के से इलेक्शन हो रहे थे। मगर साथ साथ सवाल ये होता है कि जमहूरियत में ये चीज़ हो गई है, तो जमहूरियत जो प्योर जमहूरियत, जो असल जमहूरियत की डेफिनेशन है, तारीफ़ है, वो कैसे बयान हो? आने वाली नस्लें भी अब इस चीज़ को देखेंगी, या इस जमहूरियत को ये दीमक खा रही है कि हर चीज़ मुलव्वस करने के बाद जमहूरियत ख़त्म होते जा रही है इस मुल्क से? नहीं, मैं समझता हूँ कि पिछले दिनों में, पिछले चंद महीनों में पाकिस्तान की कौम ने शऊरी एतबार से बहुत बड़ी जस्त लगाई है। और अब ये वो नस्ल नहीं है जो 9 बजे का ख़बरनामा देख के अपना जहन बनाती थी, बल्कि वो जो कोई देखता ही नहीं था। ये तो अब बिल्कुल एक नई जनरेशन है जो और ख़ास तौर पे कराची के, पाकिस्तान के जो शहरी इलाकों की नौजवान नस्ल है, वो बहुत तेज़ी के साथ बाशऊर हुई है। उसके पास एक बहुत बड़ा विजन है, उसने दुनिया देखी है, और वो दुनिया उनके सामने मोबाइल के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए आ रही है। तो ये बहुत ही बड़ा ट्रांजिटरी फेज़ है, और बहुत पाकिस्तान के इस वक्त आप आम शहरी से भी बात करें तो वो इस सिस्टम की हकीकत को, इस स्टेटस को की हकीकत को पहचान चुका है। और मैं समझता हूँ कि कौम के अंदर ये शऊर आना, ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, ये बहुत बड़ी जमहूरी जस्त है, और यही आपको जमहूरियत की मंजिल से करीब करेगी। पुरअमन, शफाफ जमहूरी जिद्दोजहद के ज़रिए, पुरअमन अवाम की जमहूरी जिद्दोजहद के ज़रिए मैं समझता हूँ कि ये निज़ाम टूटने जा रहा है। अनकरीब हम उसको होता हुआ देखेंगे। ठीक है। अच्छा, साथ ही साथ मुझे ये बताइएगा कि जमात इस्लामी अपना कॉम्पिटिटर किसको मानती है? कराची में अगर हम बात करें, MQM पीपल्स पार्टी, तो समझते हैं कि खौफ या कोई ऐसा है कि हाँ ये जमात हमें मार्क दे सकती है? आप समझते हैं कि या आप समझते हैं कि नहीं, जमात इस्लामी जो है वो
عوام میں آ چکی ہے, عوام کا مینڈیٹ جماعت اسلامی کو ہی ملے گا؟ دیکھیے MQM نام کی جو چیز تھی وہ ختم ہو چکی ہے. اچھا. مصنوعی طور پہ ایک ڈھانچہ ہے اچھا, جس کے اوپر MQM کا لیبل لگا کے اس کو زبردستی اور آپ اس ڈھانچے کی کوئی حقیقت نہیں ہے؟ نہیں, کوئی کوئی حقیقت حقیقت عوامی نہیں. سطح پر اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ ایک ارینجڈ جو ہے وہ پالیٹکس ہے, مینجڈ کوئی پروسیس ہے جس کو زبردستی مسلط کر دیں آپ. RO کے ذریعے اگر جتوا دیں تو ایک الگ بات ہے, اچھا, لیکن اس سے ایک نیا چیلنج پیدا ہوگا حکمران جو لوگ یہ کام کریں گے کہ ایک طرف تو یہ PTI کو کہ مینڈیٹ کو اگر پراپرلی ایڈریس نہیں ہوا وہ تو ظاہر ہے انتخابی عمل کے اوپر ایک سوالیہ نشان لگے گا. ٹھیک ہے. جماعت اسلامی کراچی کی سب سے بڑی عوامی طاقت ہے, اگر اس کا بھی عدم اعتماد سامنے آ گیا تو یہ تو انتخابات جو ہے وہ 2018 ڈسکریڈٹ ہو کے جائیں گے. الیکشن میں صرف کراچی سے صرف ایک MP کی سیٹ ملی, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب 2024 جو 8 فروری کو الیکشن ہونے والے ہیں تو کیا جماعت اسلامی کلین سویپ کرے گی یا مات دے گی اور جماعت اسلامی ہی پہلی جماعت سندھ کی بنے گی؟ ایسا ہے 2023 کے الیکشن میں 18 کو چھوڑیں, ہاں, وہ میں تو 18 کی 2023 تو کے بات, الیکشن میں جماعت اسلامی نے سب سے زیادہ ووٹ لیے ہیں اس شہر میں. 2023 کے الیکشن بلدیاتی الیکشن, تو الیکشن ہوتا ہے نا, عوام کا ہی ووٹ ہے, وہ کوئی اور ووٹ دینے نہیں آیا ہے. اس میں PTI بھی موجود تھی, پیپلز پارٹی بھی موجود تھی, اس میں MQM نے فیس سیونگ کی ہے. رات کے 2:30 بجے جا کے, حالانکہ ان کو یقین دہانیاں وغیرہ بھی سنائی کروائی جا رہی تھیں, لیکن ہمت ہی نہیں تھی, اس لیے کہ وہ پارٹی نہیں ہے. MQM کوئی پارٹی نہیں ہے, وہ ایک ارینجمنٹ ہے صرف, اور اس کی عوام میں کوئی جڑیں نہیں ہیں. عوام میں اس وقت کراچی میں 2 پارٹیاں ہیں, جماعت اسلامی اور اس کے بعد PTI, اور میں سمجھتا ہوں ایشوز کے اوپر یہ ان کا موقف ایک ہے. یہ کامن ایشوز کے اوپر کامن ان کی پالیسیز ہیں. اور 2018 کے الیکشن کو بھی نظر انداز کر رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جماعت اسلامی اور PTI ہے, حالانکہ صوبائی حکومت پیپلز پارٹی بنا رہی ہے. MQM کو بھی تقریباً 5 سے 8 سیٹیں ملی تھیں یہاں سے. کب ملی تھی؟ جس میں امین الحق اور دیگر جو لوگ ان کے 2018 کی بات کر رہے تو اس کو بھی نظر انداز کریں گے. تو گزر گیا نا, ورنہ تو یہاں 1990 بھی تھا, 1993 بھی تھا, 1988 بھی تھا نا. 2000 میں تو ہم نے MQM کی, جب الطاف حسین کی MQM تھی, ہم نے اس کی موجودگی میں ان کو شکست دی تھی نا, ہم نے سیٹیں جیتی تھی. ٹھیک ہے, 5-7 مین اسٹریم کی سیٹیں. اس وقت بھی آپ کہیں پہ بھی سروے کروا لیں, جو مین اسٹریم کراچی ہے وہ جماعت اسلامی. ٹھیک ہے. اسامہ رضوی صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ. اسامہ رضوی صاحب فرما رہے ہیں کہ جو ابھی 18 کی بات چھوڑیں, 5 کی بات چھوڑیں, مگر اب جو 8 فروری کو الیکشن ہونے والے ہیں, جماعت اسلامی اور اس کے بعد PTI, اور اس کے علاوہ وہ نہیں سمجھتے کہ کوئی جماعت ہے جو کراچی کے مینڈیٹ حاصل کرے اس عام انتخابات سے. آگے بھی بات کریں گے, یہاں پڑھ لیں گے ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ہم بات کر رہے ہیں 8 فروری کو جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں, پیپلز پارٹی اس حوالے سے کیا کر رہی ہے, اور جس طرح سے آپ نے گزشتہ دنوں سنا کہ سابق صدر آصف علی زرداری صاحب نے اناؤنس کر دیا ہے کہ چاند رات مبارک ہو عام انتخابات کے, اور جس طرح سے تیاریاں ہو رہی ہیں پیپلز پارٹی پورے پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر طرف جھنڈوں کی برسات ہے, عوامی رابطہ مہم تیزی کر لیا گیا ہے, اور پھر جو سینئر سیاستدان ہو یا سیاستدان ہو پیپلز پارٹی کے, وہ بھرپور تیاریوں میں مصروف عمل ہے. اور ساتھ ہی ساتھ یہ دیکھ رہے ہیں کہ بڑے بڑے جلسے کیے جا رہے ہیں. بلاول بھٹو سرداری صاحب خود جا رہے ہیں, ان جلسوں میں خطابات کر رہے ہیں, اور پیپلز پارٹی کے حوالے سے جو ووٹ عوام کا مینڈیٹ, کیونکہ پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ مینڈیٹ عوام کا مینڈیٹ ان کے پاس ہے. اس تمام تر صورتحال پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں پیپلز پارٹی کراچی کی صدر شاہدہ رحمانی صاحبہ. السلام علیکم شاہدہ صاحبہ, بہت شکریہ. 8 فروری وہ دن آ گیا جب ہم الیکشن کی بات کر رہے تھے کہ کب ہو گیا الیکشن, اور اب الیکشن ہونے جا رہے ہیں. پیپلز پارٹی جب سے الیکشن کی تاریخ کا اعلان ہوا ہے, سابق صدر آصف علی زرداری نے مبارکباد دی اور کہا کہ تیاریوں میں لگ جائیں, تو کیسی تیاری ہو رہی ہے؟ باقاعدہ طور پر جلسے کا آغاز کر دیا گیا ہے, جلسے جلوس ہو رہے ہیں, عوامی رابطہ مہم ہو رہی ہے. پیپلز پارٹی کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے یہ الیکشن؟ دیکھیں, بہت خوش آئند ہے کہ الیکشن کی تاریخ کا اناؤنس ہوا ہے, اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. جس دن الیکشن اسمبلیوں نے اپنی مدت پوری کی, کیئر ٹیکر سسٹم آتا ہے اور فوری طور پر جو ہے الیکشن کمیشن اناؤنس کر دیتا ہے. لیکن ایک آپ نے دیکھا کہ بہت زیادہ انسرجنسی تھی,
اور بہت زیادہ قیاس آرائیاں تھیں، اور یہ تھا کہ شاید الیکشن نہیں ہوگا، اور بہت سے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جی کیئر ٹیکر سسٹم سال 2 سال نکالے گا، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈے 1 سے مستقل آئین پاکستان کے مطابق، جو آئین پاکستان کہتا ہے، ان کا تقاضا تھا کہ الیکشن ٹائم پہ کرائے جائیں، الیکشن وقت پر کرائے جائیں، اور ہمارے مستقل اس بیانیے سے اور ڈیمانڈ سے آپ نے دیکھا چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے 2 مرتبہ CEC کال کی، اور اس کے اندر اعلامیہ یہی جاری تھا کہ ہمارا الیکشن آئین پاکستان کے مطابق ہو۔ اس کے بعد ہم کورٹ میں بھی گئے، اور کورٹ میں جانے کے بعد یہ ڈیسیجن آیا کہ جی الیکشن کمیشن نے تاریخ دی، حالانکہ انہیں شیڈیول بھی جاری کر دینا چاہیے تھا الیکشن کا۔ خیر انہوں نے وعدہ کیا کہ وہ الیکشن شیڈیول جو ہے وہ دسمبر میں جاری ہو جائے گا، لیکن یہ بہت خوش آئند ہے پاکستان میں، اور جو قیاس آرائیاں تھیں انہوں نے دم توڑ دیا ہے، اور بالکل ہر پولیٹیکل پارٹیز، میں سمجھتی ہوں کہ جب ہم الیکشن ایئرس میں داخل ہوتے ہیں تو تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنی تیاری کے ساتھ اترتی ہیں، کیونکہ انہیں معلوم ہوتا ہے کہ الیکشن ایئر ہے، اس کی تیاریاں پہلے سے شروع ہو جاتی ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کی طرح ہمارا ورکر تیار ہے، ہماری قیادت تیار ہے، اور جو الیکشن پروسیس تھا، اپلیکیشنز لینا، بورڈز بننا اور انٹرویوز ہونا، وہ تمام پروسیس جاری ہے، اور آپ دیکھیں کہ رابطہ مہم بھی شروع ہو چکی ہے، اور آپ نے دیکھا کہ وہ تمام پارٹیز جو کراچی کو آن کرتی تھیں، جو کہتی تھی کراچی ہمارا، آج وہ اتنا بوکھلا گئے ہیں کہ وہ خود جو ہیں لاہور جا کر، اور حقیقت یہ کہ PMLN کی کراچی میں نہیں بات ہے، اور MQM جو ہے وہ لاہور میں نہیں، لیکن ایک غیر فطری اتحاد ہوا، اور آپ نے دیکھا کہ وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کی وجہ سے ہوا، اور میں سمجھتی ہوں کہ بہت ہی اچھی بات ہے، اور آج بھی صدر زرداری صاحب کا ایک اسٹیٹمنٹ ہے کہ جتنے آپ اتحاد کریں اتنا ظاہر ہے الیکشن لڑنے میں بھی تو مزہ آتا ہے نا۔ تو اب اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی تنہا تمام الائنس کا مقابلہ کرے گی، اور پہلے سے بھرپور طور پر میں سمجھتی ہوں کہ مضبوط ترین پاکستان پیپلز پارٹی ہے، جو پورا پاکستان، سندھ، کراچی ہم انشاءاللہ ون کریں گے۔ ٹھیک ہے شاہدہ صاحبہ، جس طرح سے ہم دوسری پولیٹیکل پارٹیز جس طرح کہ MQM اور نون لیگ میں کل اتحاد ہوا اور سپورٹ ایک دوسرے کی حاصل ہوگی، کیا آگے جا کر، کیونکہ یہ بات آپ بھی کہہ رہی ہیں اور چیئرمین اور سابق صدر آصف علی زرداری بھی کہہ چکے، کیا ہم فیوچر میں دیکھ سکتے ہیں کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کسی پارٹی سے اتحاد کر لے عام انتخابات میں؟ ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں، میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی اب تک کی جو تاریخ ہے ہماری، ہم نے کبھی کسی سے الائنس نہیں کیا الیکشنز میں ہم اپنی سٹینڈ دیکھتے ہیں۔ پاکستان میں پاکستان پیپلز پارٹی کو کتنا ووٹ ملا، ہماری ہر کانسٹیٹوئنسی سے ہمارے امیدوار کھڑے ہوتے ہیں، اور ہم اس کو اپنا کاؤنٹ کرتے ہیں جو پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ ملتا ہے۔ تو ہمیں ضرورت نہیں ہے کسی قسم کے الائنس کی، پیپلز پارٹی اپنی آئیڈیالوجی کے ساتھ، اپنے مینیفیسٹو کے ساتھ میدان میں اترے گی، اور انشاءاللہ تعالی میدان پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ ٹھیک ہے شاہدہ صاحبہ، ہم اگر سندھ کی بات کر لیں، کیونکہ سندھ حکومت رہی ہے اور 15 برس سے زیادہ پیپلز پارٹی کے پاس سندھ کی باغ ڈور رہی ہے، مگر عوام تھوڑی سی مایوس، کیونکہ ہم عوام کی بات کریں گے، ظاہر سی بات ہے پولیٹیکل پارٹی آتی ہے، وعدے کرتی ہے، اور جب عوام کا مینڈیٹ ان کو ملتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کام بھی کرنا، مگر مایوس دکھائی دیتی ہے سندھ کی عوام، اسپیشلی کراچی کی عوام، کیونکہ جس طرح سے محرومیاں رہی ہیں کراچی والوں کو، انفراسٹرکچر کا بگاڑ آپ کہہ سکتی ہیں، بہت سارے مسائل ہیں، پانی ایشو ہے، لوڈ شیڈنگ ایشو ہے، پھر ساتھ ہی ساتھ مہنگائی جو کہ پورے پاکستان کا ایشو ہے، مگر آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا کچھ کمی رہ گئی تھی اور اس کمی کو اب پورا کریں گے بلاول بھٹو زرداری صاحب؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ میں آگے جا کے اگر میں آتا ہوں حکومت ہم پھر سے بنائیں گے سندھ حکومت، جو کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ ہم ہر صوبے سے جیتیں گے، مگر کیا جو عوام میں محرومیاں ہیں وہ ختم ہوگی، مسائل حل ہوں گے کراچی والوں کے اسپیشلی سندھ میں؟ دیکھیے، میں آپ کی بات سے بالکل بھی ایگری نہیں کر سکتی، کیونکہ یہ جو حکومت ہے کوئی تشتری میں یا پلیٹ میں رکھ کر نہیں دیتا، سندھ کے عوام کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی خدمات ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ سندھ کے عوام بار بار پہلے سے زیادہ ٹرسٹ کر کے اور زیادہ سیٹیں، ہم ہر الیکشن میں 2008 سے زیادہ ہم نے 13 میں نکالی، 13 سے زیادہ 18 میں، اور اب مزید اس میں اضافہ ہوگا، کیونکہ ہم نے عوام کی بھلائی کے لیے کام کیا۔ ایک پرسیپشن یہ دیا جاتا ہم نے کام نہیں کیا۔ کراچی کی جہاں تک آپ نے بات کی، دیکھیں کراچی کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کا اسٹیک نہیں تھا، پہلے MQM یہاں 30-35 سال اس نے حکومت کی اور انفراسٹرکچر پر کوئی کام نہیں کیا، وہی 50 سال پرانا انفراسٹرکچر تھا
اور آپ نے دیکھا کہ آج ڈسٹرکٹ سینٹرل ہو، ایسٹ ہو، پورا کراچی آپ اٹھا کر دیکھیں، ڈسٹرکٹ کی بات کر لیں، جتنے بھی ڈسٹرکٹ کو آپ دیکھیں تو انفراسٹرکچر کو بہتر کیا گیا، سیوریج کے سسٹم کو نئے طریقے سے ڈالا گیا، روڈ، انڈر بائی پاس، اوور ہیڈ بریجز جو ہیں ان کا جال بچھا دیا گیا. یہی وجہ ہے کہ جو ابھی لوکل گورنمنٹ الیکشن میں آپ کو نہ تو پی ایم ایل این نظر آئی، نہ ایم کیو ایم، نہ جماعت اسلامی، کوئی بھی جیت نہیں سکا، کیونکہ پیپلز پارٹی کی کارکردگی پر کراچی کے عوام نے اطمینان کا اظہار کیا. اور یہی وجہ ہے کہ لوگ روزانہ جوک در جوک سینکڑوں کے حساب سے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کر رہے ہیں. اور اب آپ کو جو الیکشن کے نتائج ہوں گے 8 فروری کو انتہائی سرپرائزنگ ہوں گے. پیپلز پارٹی ایک کثیر تعداد میں پاکستان پیپلز پارٹی کراچی سے ون کرے گی. ٹھیک ہے شاہدہ صاحبہ، جماعت اسلامی ہو یا ایم کیو ایم ہو، یہ کہتی ہیں کہ اب جو ہے ان کا دور ہے. ابھی ہم بریک سے پہلے اسامہ رضی صاحب کے ساتھ تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ اب ایسا لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کو جانا پڑے گا، اب ان کا مینڈیٹ نہیں ہے کراچی میں، اسپیشلی کراچی کی بات کی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو الزامات اور جو باتیں دوسری پولیٹیکل پارٹی کر رہی ہے، ایم کیو ایم بھی کہتی ہے کہ پیپلز پارٹی نے کچھ نہیں کیا، جماعت اسلامی کہتی ہے کہ اگر ہم بلدیاتی الیکشن میں ہم نے زیادہ ووٹ لیے مگر دھاندلی ہوئی، تو ان سب چیزوں کو پیپلز پارٹی کیسے فیس کرے گی آگے جا کر؟ دیکھیں ہم فیس بھی کر رہے ہیں ہمیشہ اپوزیشن، اور جو ہار جاتا ہے وہ بلیم گیم کرتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ اس وقت جتنے بھی ضمنی انتخابات ہوئے 2018-17 اس میں ایم کیو ایم کو، اور 18 سے لے کے آپ دیکھیں کہ 23 تک کے جتنے بھی ضمنی انتخابات ہیں اس میں ایم کیو ایم کو بدترین شکست ہوئی. اور ابھی بھی آپ نے دیکھا کہ ایم کیو ایم میدان چھوڑ کر بھاگ گئی، اسی لیے فرار ہوئی کیونکہ انہیں اپنی فیس سیونگ چاہیے تھی. اب وہ پہلی مرتبہ آپ دیکھیں کہ ایم کیو ایم کے ہمیشہ مرکز پر تمام جماعتیں آتی تھیں، چاہے وزیر اعظم پاکستان ہوتا تھا وہ وہاں آ کے بات کرتا تھا. آج ان کی یہ پوزیشن ہے کہ خالد مقبول صدیقی شہباز شریف سے لاہور میٹنگ کرنے گئے. تو یہ ان کو جو ریجیکشن ہوئی ہے کراچی کے عوام کی طرف سے، تو یہ سہارے ڈھونڈ رہے ہیں. اسی طرح جماعت اسلامی کا آپ نے دیکھا کہ انہوں نے اربوں روپے کی کیمپین چلائے، اس کے باوجود مایوسی ہوئی. پاکستان پیپلز پارٹی کام پہ یقین کرتی ہے، خدمت پہ یقین کرتی ہے، اور انشاءاللہ تعالی کامیابی ہماری ہی ہوگی. ٹھیک ہے، کامیابی آپ کی ہوگی، مگر ہم پھر سے ہم ظاہر سی بات ہے الیکشن ہوں گے اور وقت پر ہوں گے اور ہو بھی رہے ہیں، مگر عوام جو کہ بہت پریشان ہے، مسائل کی ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے. اب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ بڑے بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ ان کی کلین سویپ ہوگی کراچی میں اور سندھ میں بھی اسپیشلی، کیونکہ ہم تو ریئلٹی پہ بات کریں گے اور سچ ہوگا اس پہ بات کریں گے. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ہی سندھ سے ووٹ لیے اور اس کے علاوہ کوئی پارٹی دکھتی نہیں ہے. فنکشنل لیگ ہے تو وہ کئی چھوٹے چھوٹے ایریا میں، ڈسٹرکٹ کی بات کر لیں سندھ کی، تو مگر کیا یہ جو کہا جا رہا ہے کہ ہاں کلین سویپ ہوگا اور کراچی میں اسپیشلی ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ ہم اس بار کراچی سے کلین سویپ کریں گے، تو کیا اس طرح کے رہنما سیاستدان کھڑے کیے جائیں گے کہ جو ڈٹ کا مقابلہ کریں گے؟ اور آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی جماعت ایسی ہے جو پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ کمپٹیٹر ہے ہمارے؟ دیکھیں ہم تو نہیں سمجھتے. الیکشن کے اندر میں نے آپ سے کہا کہ اس طرح کے دعوے بھی کیے جاتے ہیں، باتیں بھی کی جاتی ہیں. 2013 میں اٹھا کے دیکھ لیں آپ، 8 میں دیکھ لیں، اور اسی طرح آپ 18 میں دیکھ لیں کہ بڑے بڑے الائنس جو ہیں وہ صرف پیپلز پارٹی کے خلاف بنے. آج بھی دیکھ لیں کہ جے یو آئی، جماعت اسلامی، ایم کیو ایم، جی ڈی اے، یہ سب نے الائنس اس وقت بھی بنایا اور آج بھی بنا رہے، اور ہمیشہ موقع کھائیے کیونکہ ہم عوام میں سے ہیں. عوام طاقت کا سرچشمہ ہے. عوام جا کے پولنگ اسٹیشنز کے اندر جب ووٹ دیتے ہیں تو وہ تیر کے لیے ووٹ دیتے ہیں، کیونکہ ہماری جو ہیلتھ میں، جو انفراسٹرکچر میں، جو ایجوکیشن میں، جو بھی خدمات ہیں اور لیجسلیشن میں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک تاریخ ساز رہی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ پیپلز پارٹی اس طرح کے کھوکھلے نعروں سے، اس طرح کی کھوکھلی باتوں سے نہ پہلے گھبرائی ہے نہ اب گھبرائے گی. کام ہم نے کیا ہے اور ہم بہت مطمئن ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شاہدہ صاحبہ آپ کے وقت کا. اور تو جس طرح سے آپ نے شاہدہ رحمانی کی گفتگو سنی اور ان کا یہ کہنا ہے کہ باتیں، دعوے یہ الیکشن سے پہلے پولیٹیکل پارٹی کرتی ہے، مگر پیپلز پارٹی اس سے خوف کا شکار نہیں ہے اور نہ ہوگی. اور انشاءاللہ صرف سندھ میں نہیں بلکہ دیگر صوبوں میں بھی پیپلز پارٹی اکثریت کے ساتھ جیتے گی اور عوام کی خدمت کرے گی. آج کے پروگرام سے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.